के वफ्द की मुलाकात हुई है। ईरान अमरीका मुज़ाकरात इस्लामाबाद में जारी। इस मौके पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से ईरानी वफ्द की मुलाकात हुई है। ये मनाजिर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आगा मसूद खालिद ने हमें ज्वाइन किया है। मज़ीद तफसीलात उन्हीं से लेते हैं। आगा मसूद खालिद, इस मौके पर एक अहम मुलाकात हुई है, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से इस्लामाबाद में ईरानी वफ्द ने मुलाकात की है और इस ईरान के वफ्द की क़ियादत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ ने की। उनके हमरा ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी मौजूद थे। पाकिस्तानी वफ्द की जानिब से नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला सैयद मोहसिन रज़ा नकवी इस मुलाकात में मौजूद थे। इस मुलाकात के दौरान पाकिस्तान की जानिब से जो मुज़ाकरात जारी हैं इस्लामाबाद में, उनका खैर मकदम किया गया और उन्होंने पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि तवक्को की जा रही है कि जो बामानी नताइज हैं उनके हसूल के हवाले से इसमें पेशरफ्त होगी और पाकिस्तान इस हवाले से उसकी तवक्को रखता है। इसके अलावा खित्ते में और आलमी अमन व इस्तेहकाम के हवाले से भी जो किरदार है पाकिस्तान का, उसकी इसमें तारीफ की गई। जी अच्छा आगा मसूद खालिद, जो हम अपने नाज़रीन के साथ इस वक्त फुटेज भी शेयर कर रहे हैं, जिस अंदाज में वज़ीर आज़म ने वार्म वेलकम किया है, पाकिस्तान की जो खुलूस नियत है और पाकिस्तान की जो काविश रही है, अनथक मेहनत रही है, भरपूर सिफारतकारी रही है कि दोनों फरीक आमने सामने बैठे मुज़ाकरात की मेज़ पर आएँ, वो हमें फ्रूटफुल होती हुई नजर आ रही है और यकीनी तौर पर हम दुआगो भी हैं। जी बिल्कुल, पाकिस्तान के लिए बहुत अहम ये जो है कामयाबी है और जैसा ईरानी वफ्द की मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से, इस मुलाकात के आगाज में ही जो तबादला हुआ, दोनों जानिब से मुसाफा किया गया, गले मिले और इस मौके पर जो खैर सगाली के जज्बात का इजहार किया गया, वो इंतहाई जो है खुशगवार माहौल में हुआ और दोनों जानिब से इस चीज़ का इजहार किया गया कि पाकिस्तान ने इस तमाम जो अमन की कोशिशें हैं, उनकी मुखलिसाना कोशिशें, उसको ईरान की जानिब से सराहा गया। और न सिर्फ ये कि दोनों जो फरीकैन हैं अमरीका और ईरान, उन्होंने पाकिस्तान की इन मुखलिसाना कोशिशों की उन्होंने उसका एतराफ़ किया है और पाकिस्तान की जानिब से जो अपील की गई थी और जो पेशकश की गई थी, उसका भी उन्होंने भरपूर और मस्बत जवाब दिया। और यही वजह है कि आज दोनों मुल्कों के जो आला सतह के वफूद हैं वो इस्लामाबाद में मौजूद हैं और दोनों जानिब से जो मुज़ाकरात हैं उसमें वो हिस्सा ले रहे हैं। पाकिस्तान ने एक बार फिर ये साबित किया कि न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया के लिए पाकिस्तान जो अमन का दाई है, उसकी हमेशा ये कोशिश रही है कि तमाम तनाज़ात हैं उनको मुज़ाकरात और सफारतकारी से हल किया जाए। और ये बहुत बड़ी पाकिस्तान की कामयाबी है कि पाकिस्तान ने जिस अंदाज में इस तमाम अमन जो मरहला है उसको आगे लेकर चले, जिसकी सबसे ज़्यादा जो उसका क्रेडिट है और जो उसकी क़यादत की, वो वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने की। और ये तमाम जो आज पेशरफ्त सामने आ रही है, ये उसकी गमाजी है कि जो पाकिस्तान ने अपने तमाम जो दोस्त मुल्कों को इसमें एतमाद में लिया, चीन की मावनत इसमें शामिल रही। इसके अलावा पाकिस्तान की जो एक कोशिशें हैं अमन के हवाले से, पूरी दुनिया उसको सराह रही है और आलमी रहनुमाओं ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ते की और उनकी यही हमेशा से बात उनकी दरमियान जब गुफ्तगू हुई तो उन्होंने पाकिस्तान के इस तामीरी और मस्बत किरदार की तारीफ की, जो खित्ते में अमन के लिए खास तौर पर पायदार अमन के हवाले से पाकिस्तान की कोशिश थी। जब एक ऐसा मोड़ आया कि जब दुनिया को इंतहाई तशवीश और सनसनी और इसके अलावा एक गैर यकीनी की कैफियत का सामना था, जब पाकिस्तान ने अपनी बेहतरीन सिफारतकारी से न सिर्फ फौरी तौर पर जंग बंदी का जो अमल है वो यकीनी बनाया, बल्कि एक अपनी सालसी की पेशकश की और इस्लामाबाद में जो मुज़ाकरात हैं उसके लिए ये पेशकश की कि दोनों जो फरीकैन हैं वो यहाँ आएँ और पाकिस्तान में जो मुज़ाकरात हैं उनको आगे ले जाया जा सके। जी अच्छा आगा मसूद खालिद, ये जो दुनिया को तबाही के धाने से निकाल कर अमन के दरवाजे तक लेकर आना, ये कोई इतना आसान काम नहीं था जो पाकिस्तान ने कर दिखाया है। इस सारे मामलात में अगर हम देखें तो हमारे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म का जो किरदार है वो कितना काबिल सताइश है, काबिल तकलीद भी है कि एक ऐसे वक्त में जब दुनिया को कुछ सुझाई नहीं दे रहा था, इस उलझन का, इस मसले का, इस तनाव का, इस तनाज़े का कोई हल नज़र नहीं आ रहा था,
उस वक्त पाकिस्तान पर एतमाद किया गया और पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को साथ लेकर अपने चला है, और आज ये मौका है कि मुज़ाकरात की मेज सज चुकी है और आगे बढ़ रहे हैं बातचीत में। जी बिल्कुल, एक ऐसे नाजुक मोड़ पर और ऐसे वक्त पर जब ईरान अमेरिका की जो जंग है वो एक खतरनाक मोड़ में दाखिल हो चुकी थी, तब पाकिस्तान दुनिया में अमन का अलमबरदार बनकर सामने आया और पाकिस्तान ने जो सिफारती कोशिशें अपनी जारी रखी हुई थी वो बराबर साबित हुई। इसमें वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने जो किरदार अदा किया वो कलीदी है, जिसकी आज दुनिया मोतरफ है और तमाम जो दुनिया है वो पाकिस्तान की तरफ देख रही है। पाकिस्तान और इस्लामाबाद आज महवे तवज्जो है, जिसकी बुनियादी वजह यह है कि न सिर्फ जो जंगबंदी है वो यकीनी बनाई गई, बल्कि इसके साथ साथ जो ईंधन का एक बहरान था जो सामने नजर आ रहा था, और इसके साथ साथ ग़िज़ाई किल्लत के हवाले से जो खतरात मंडरा रहे थे उनकी भी जो है उसमें भी कमी आई है। और पाकिस्तान ने जो अपना किरदार अदा किया है इस जंगबंदी में, उसको हर जानिब से सराहा जा रहा है और पाकिस्तान पुरअज़्म है कि वो इसके जो तवक्को रखता है पाकिस्तान के नताइज जो हैं वो मस्बत होंगे मुज़ाकरात के, और जो ये खित्ता है और दुनिया है वो एक पायदार अमन की जानिब आगे गामज़न होगी। अच्छा आका मसूद खालिद, ये पहला मौका नहीं है। अगर हम 1971 को याद करें तो उस वक्त भी पाकिस्तान ने एक शानदार डिप्लोमेसी का मुजाहरा किया था, और इस बार भी हम देख रहे हैं एक हसास मामले में जब दुनिया के नाजुक मोड़ पर खड़ी है तो पाकिस्तान ने मुसलसल सिफारतकारी की है, मुसलसल राब्ताकारी की है, और आज फिर हम देख रहे हैं कि सिर्फ इस खित्ते को नहीं बल्कि पूरी दुनिया को अमन का एक और मौका मिला है। जी बिल्कुल, इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि पाकिस्तान ने जो अपना किरदार है वो इंतहाई मौसर और दानिशमंदाना अंदाज में निभाया है। आज से कुछ रोज कबल या कुछ अर्सा पहले ये चीजें बड़ी मुश्किल नजर आ रही थी, और अब जो दुनिया है, जो मईशतें हैं वो इंतहाई दबाव का शिकार थी, और उनको ये नजर आ रहा था कि जो जंग है उसके नताइज मजीद मुज़िर जो है वो पड़ सकते हैं। लेकिन इस दौरान पाकिस्तान ने अपनी जो सिफारतकारी है वो जारी रखी, और पाकिस्तान की जानिब से इस मौसर सिफारतकारी का नतीजा आज आपके सामने है कि 15 रोज के लिए इस जंग की उस पर पाबंदी उसको बंद किया गया, और इसके साथ साथ दोनों जो फरीक हैं उन्होंने इस बात पर इत्तफाक किया कि इस्लामाबाद में जो मुज़ाकरात हैं उस पर वो शिरकत करेंगे, और आज वो शिरकत कर रहे हैं, और इससे जो भी हौसला अफजा नताइज होंगे पाकिस्तान उसकी तवक्को रखता है। और पाकिस्तान ने हमेशा इस मौक़िफ़ को अपना नस्लुलैन बनाया है कि पाकिस्तान पुरअमन बकाए बाहमी की जो मौक़िफ़ है उस पर डटा है, और उसकी हमेशा ये कोशिश रही है कि तमाम तनाज़ात को मुज़ाकरात से हल करे। और इस हवाले से पाकिस्तान ने अपना जो किरदार है, ख़ास तौर पर जो हमारे बरादर मुल्क हैं उनको इस तमाम जो प्रोसेस था उसमें एतमाद में लिया। चीन ने पाकिस्तान की मावनत की, और इसके साथ साथ ईरान जो हमारा बरादर मुल्क है उन्होंने पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार किया। अमेरिका जो हमारा स्ट्रैटेजिक पार्टनर है उसने भी पाकिस्तान की उस पेशकश को मस्बत अंदाज में लिया, और उन्होंने ये जो है आज के मुज़ाकरात में शिरकत और पाकिस्तान की जो सालसी है उसको कबूल किया। जी अच्छा आका मसूद खालिद, आप हमारे साथ रहिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की है। मजहर अब्बास हमें ज्वाइन कर रहे हैं, नुमाइंदा पीटीवी न्यूज़। मजहर, सारे मामलात के साथ के हवाले से आपसे हम बात करते रहे हैं, खासी गहरी नज़र है आपकी इन तमाम मामलात में। अभी कुछ देर कबल जब आपसे बात हो रही थी तो आप दुनिया की मईशतों की बात कर रहे थे कि किस तरह से सारे मामले के बाद वो डामाडोल हुई। फिर हमने एक वो मौका भी देखा जब वज़ीर आज़म के एक ट्वीट ने करोड़ों लोगों में ना सिर्फ उम्मीद जगा दी बल्कि दुनिया भर की मईशतों में भी उसका फौरी तौर पर असर पड़ा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी वाक़ होनी शुरू हुई और चीजें पॉजिटिविटी की तरफ गई। ये सारी काविशें आज इस मुकाम तक हमें ले आई हैं कि फिर दुनिया एक अमन की होप लगाई बैठी है और पूरी दुनिया की नजरें इस्लामाबाद में हैं कि यहां से कोई मुस्तकिल जंगबंदी का रास्ता निकलेगा। जी, सूरत हाल इसी तरह की है। ईरानी वफद और अमरीकी वफद इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है और इंतहाई खुशगवार माहौल में जो है वो दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं। पाकिस्तान की काविशों को देखा जाए तो पाकिस्तान की इस हवाले से जो काविशें हैं वो दुनिया उनकी मोतरफ है, पूरी दुनिया उनकी तारीफ कर रही है। आलमी ज़राए इब्लाग हो या कि आलमी क़यादत, वो पाकिस्तान के इस पॉजिटिव रद्द अमल पर जो पाकिस्तान ने ये जो किरदार अदा किया है दोनों मुल्कों के दरमियान और दोनों मुल्कों को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाना और उनसे जो है खित्ते में अमन के हवाले से कोशिशें करना, उसको कदर की निगाह से देखा जा रहा है। जंग की बदौलत जो है वो आलमी मईशतें, जो कि मैंने पहले भी आपको बताया है कि तिजारती सरगर्मियां मांद पड़ गई थी,
توانائی کا بحران دنیا میں شروع ہو گیا تھا، کیونکہ توانائی سے ہی، پیٹرولیم مصنوعات سے ہی جو ہے وہ صنعت اور دیگر جو شعبے ہیں جن میں جو اشیاء خوردونوش کی یعنی زراعت دیکھ لیں یا صنعتی شعبہ دیکھ لیں، وہ پیٹرولیم مصنوعات کی بدولت ہی آگے بڑھتا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات ظاہر ہے آبنائے ہرمز کے بند ہونے کے بعد جو ہے وہ توانائی بحران کا سامنا کرنا پڑا دنیا کو، اور اس توانائی بحران سے جو ہے وہ پوری دنیا کی نہ صرف معیشتیں جو ہیں وہ متاثر ہوئیں، بلکہ تجارتی سرگرمیاں بھی اس حوالے سے جو ہے وہ مان پڑ گئیں۔ اسی مطلب موقع پہ جو ہے وہ پاکستان نے جس مدبر اور جس فیصلہ کن طریقے سے جو ہے وہ پاکستان نے دونوں ملکوں کے درمیان جو ہے وہ جنگ بندی کرانے کے حوالے سے جو کوششیں کی یا جو اقدامات کیے، پاکستان نے ایرانی قیادت اور امریکی قیادت سے بات کی اور خطے میں جنگ بندی کے حوالے سے گفتگو ہوئی، اور پاکستان کی کوششیں رنگ لائیں، اور آج دنیا پاکستان کی ان کوششوں کی معترف ہے اور پاکستان کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ عالمی میڈیا اس وقت اسلام آباد میں موجود ہے، 50 سے زائد ملکوں کے جو صحافی ہیں وہ پاکستان میں ہیں اور پاکستان سے رپورٹ کر رہے ہیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان جو ہے وہ اسلام آباد اس وقت پل کا کردار ادا کر رہا ہے، اور خطے میں امن کے حوالے سے جو مذاکرات ہو رہے ہیں ان میں مثبت پیش رفت سامنے آ رہی ہے، اور دونوں ملک جو ہیں وہ پاکستان کی کاوشوں سے ہی ایک میز پر بیٹھے ہیں، اور خطے میں امن کے حوالے سے جو پاکستان کی کوششیں ہیں اس کو قدر کی نگاہ سے بھی دیکھا جا رہا ہے، اور یہ امید کی جا رہی ہے کہ ان امن مذاکرات کے بعد جو ہے وہ دنیا میں تجارتی سرگرمیاں بھی بڑھیں گی، امن قائم ہوگا، اور مشرق وسطیٰ کے امن سے، کیونکہ زیادہ تر توانائی جو ہے، زیادہ تر پیٹرولیم مصنوعات جو ہیں وہ مشرق وسطیٰ سے ہی دنیا کو ایکسپورٹ کی جاتی ہیں، تو مشرق وسطیٰ میں اگر امن ہوگا، خطے میں امن ہوگا تو دنیا ترقی کرے گی اور خوشحالی آئے گی، اور اسلام آباد کا اس وقت جو کردار ہے وہ دنیا پوری کی نظریں جو ہیں وہ اسلام آباد پر اس وقت ٹکی ہوئی ہیں، جمی ہوئی ہیں، اور پاکستان کے اس مثبت امیج کو اور اس مثبت کردار کو جو ہے وہ دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے۔ ابھی وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ایرانی وفد سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے دوران جو ہے وہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے جو ہے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ علاقائی اور عالمی امن و استحکام کے مفاد میں مقصد نتائج کے حصول کی جانب پیش رفت کے لیے بہت شکریہ آغا مسعود خالد آپ کا، مظہر عباس آپ کا، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے، اور اس وقت ناظرین ہمیں جوائن کر رہے ہیں حسین شہید سہروردی صاحب، آپ بین الاقوامی امور کے ماہر ہیں، تمام حالات پہ خاصی گہری نظر آپ نے رکھی ہے، بہت شکریہ سر آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ جنگ بندی اور پھر مذاکرات کی میز تک پاکستان کا ان دو فریقوں کو لے کر آنا جو کہ مسلسل آمنے سامنے ایک دوسرے کے تھے، اور خطہ کیا بلکہ پوری دنیا تباہی کے دھانے پر تھا، جوئے شیر لانے کے مترادف تھا، لیکن پاکستان نے کر دکھایا ہے، کیا کہیے گا سر؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کا یہ تو امتیاز رہا ہے، دنیا کے تمام ممالک میں سے ہر ایک نے یہ کوشش کی تھی کہ کسی طریقے سے اس جنگ کو روکے، لیکن وہ برے طریقے سے ناکام رہے۔ آن دا ادر ہینڈ پاکستان ایک واحد ملک نظر آ رہا ہے جس پر کہ نہ صرف جو فریقین جنگ میں انوالو تھے ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کو تیار نہیں تھے، آنکھوں میں ان کے خون اترا ہوا تھا، وہ نہ صرف یہ کہ آج آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں لینڈ کر رہے ہیں، امن کی بات کر رہے ہیں، وزیر اعظم پاکستان سے دونوں ڈیلیگیشن سے ایک ایک کر کے مل چکے ہیں، بلکہ وہ یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ آئندہ کا کوئی نظام اس طریقے سے بنایا جائے جس میں کہ آئندہ کبھی وہ آپس میں کوئی جنگ نہ کر سکیں۔ تو اس لحاظ سے پاکستان نے جو کیا ہے وہ بالکل ایک انہونی کو جو ہے ہونی بنا دینے کی مترادف ہے، ایک بات۔ دوسری بات آپ یہ بھی دیکھیے نا کہ اس وقت ساری دنیا پاکستان کے اس کردار کو جو ہے زبردست طریقے سے ایک قابل ستائش لحاظ سے پیش کر رہی ہے۔ سب کو یہ اندازہ ہے کہ پاکستان نے یہ ہمت کی کہ دونوں فریقین کو جو ہے اپنی زمین پر بلا لیا۔ اب جو اس کے بعد جو کچھ ہونے والا ہے وہ آپ دیکھیں کہ پاکستان گڈ آفیسز پرووائڈ کر سکتا ہے، ثالثی کا کردار ادا کر سکتا ہے، ان کو ایک زبردست قسم کی ایک مہمانوں کے طور پر ان کو ٹریٹ کر کے ایک بہترین میزبانی کر سکتا ہے۔ اب اس کے بعد جو ان لوگوں نے آپس میں بیٹھنا ہے اور جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن فائنل کرنی ہے، آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ دونوں کے اوپر پاکستان کا ایک پریشر ہے کہ پاکستان نے بلایا ہے، دونوں میں وہ مروت ہے، دونوں میں وہ سوچ ہے کہ یہاں پر سے اٹھیں گے تو کچھ نہ کچھ پازیٹیو کر کے اٹھیں، تاکہ دنیا کو یہ بتا سکیں کہ امن کے لیے اگر ایک ملک نے ہمیں بلایا تو ہم نے بھی وہ کنٹریبیوٹ کیا ہے۔
ہاں البتہ یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ وہ کہتے ہیں نا ہتھیلی پہ سرسوں جمانے والا نہ سوچا جائے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جن پر کہ ایک لمبے چوڑے مذاکرات کی ضرورت ہے, انگریزی میں ہم انہیں کہتے ہیں پارلیز کی ضرورت ہے, اور اس میں تو مہینوں لگ جائیں گے. فی الحال تو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ دونوں ڈیلیگیشن ایک دوسرے سے ہاتھ ملا لیں, آبنائے حرمت کو کھول دیا جائے, جو عارضی جنگ بندی ہے اس کو دائمی جنگ بندی میں تبدیل کر دیا جائے, اور اس ایران کے اوپر جو پابندی ہیں ان کے میں جو ہے کو تھوڑا بہت ریلیکس کیا جائے. بعد میں جو ایران کا جو نیوکلیر پروگرام ہے لازمات ہے اس کے اوپر تو مہینوں بات چیت ہونی ہے. پھر ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اس پورے علاقے کو جو جنگ میں دھکیل دیا گیا تو اس کو اس سے نکالنا ہے. ایک سیکیورٹی کا جو سینس ہے وہ پریویل ہونا چاہیے تاکہ تمام ممالک جو اس علاقے میں ہیں وہ تحفظ جو ہے وہ محسوس کریں. تو وہ تمام چیزیں آئندہ آنے والے وقتوں میں دیکھی جائیں گی. فی الحال تو اہم چیز یہ ہے کہ جو وقتی طور پر جنگ روکی گئی ہے اس کو جو ہے مستقل کیا جائے, اور امن کی بات کو جو ہے پاکستان کے لحاظ سے جو اس کو آگے بڑھایا جائے. حسین صاحب بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات کی ہے سر. یہ ساری صورتحال میں ایک چیز جو بڑی پازیٹیو نظر آ رہی ہے, قابل ستائش بھی ہے اور سراہے جانے کے قابل ہے, دونوں طرف سے ہمیں فلیکسیبل اپروچ نظر آ رہی ہے. اس سے پہلے تو لگتا تھا کہ یہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے, امن شاید ایک خواب بن جائے گا, اب دنیا جو ہے وہ تباہی کے دھانے پر ہے, اب کچھ نہیں ہو سکتا, اسی طرح کی سکتہ طاری تھا پوری دنیا پر. لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں سر کہ دونوں طرف سے ہمیں لچک کا مظاہرہ نظر آ رہا ہے. جے ڈی وینس جب اسلام آباد کے لیے روانہ ہوئے تو بھی انہوں نے اچھی توقعات کا اظہار کیا. ایران کی جانب سے بھی ہمیں جو ہے وہ خوشگوار اور جو پازیٹیو باتیں ہیں وہ ان کی سامنے آئی ہیں. پھر ابھی جب امریکی صدر بات کر رہے تھے وہ بھی خاصی پر امید ہے ان مذاکرات کی کامیابی کے حوالے سے. تو اوور آل آپ کو جو ایک سوٹیبل انوائرمنٹ چاہیے ہوتا ہے مذاکرات کی کامیابی کے لیے, وہ آپ کو دکھ رہا ہے اس وقت؟ دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی ملک جنگ کو پہلے آپشن کے طور پر نہیں لیتا, وہ آخری آپشن کے طور پر لیتا ہے. اور جب جنگ شروع ہو بھی جاتی ہے تو اس کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ جنگ کو جلد از جلد لپیٹا جائے. اب آپ یہ دیکھیے نا کہ اس وقت جو ڈونلڈ ٹرمپ نے جو جنگ شروع کی 40 دن کی, ان 40 دن پر امریکی جو اسٹیٹسٹکس ہیں اس کے مطابق $40 ارب ان کا خرچہ آیا ہے. یعنی ایک دن پر جنگ کا جو ہے امریکہ کا $1 ارب جو ہے خرچہ آتا ہے. تو بات ہے یہ تو کوئی اتنا آسان نہیں ہے کہ اس کو ڈائجسٹ کر لیا جائے. جس ملک پر حملہ ہوا ہے ایران, وہ بھی خوش نہیں ہے کہ جنگ جاری رہے, وہ بھی چاہتے ہیں کہ جنگ ختم ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں جو فریقین ہیں جنگ ختم کرنے کے لیے تو کم از کم تیار ہیں. ایک دوسری بات آپ یہ دیکھیے کہ دونوں طرف سے ڈیلیگیشن کس لیول کا آیا ہے. آپ دیکھیے نا کہ اسپیکر ایرانی جو مجلس ہے, ان کے جو خارجہ وزیر ہیں, دونوں بہت مضبوط کردار ہیں ایرانی سیاست کے. دوسری طرف جے ڈی وینس اپنے 2 بڑے امپورٹنٹ بندوں کے ساتھ, امریکی جو وائس پریزیڈنٹ ہیں وہ آئے. اتنی ہائی لیول ڈیلیگیشن کا آنا یہ بذات خود شو کر رہا ہے کہ دونوں فریقین سنجیدہ ہیں جنگ کو ختم کرنے کے لیے. اب یہ چیز دیکھنا کہ وہ کن ٹرمز پر ایگری کرتے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ دونوں نے جب اپنا ملک چھوڑا اور پاکستان کی طرف روانہ ہوئے تو اس سے پہلے جو وہ بیانات دے چکے ہیں اس نے بھی بڑا کچھ کلیئر کیا ہے. یعنی جے ڈی وینس نے تو خاص طور سے یہ کہا کہ جی جتنا زیادہ ہو سکے گا ہم جو ہے کوشش کریں گے کہ میں پرامن کوئی خبر لے کر آؤں. ایک چیز اور بڑی امپورٹنٹ ہے, اور یہ ان دونوں جو ڈیلیگیشنز ہیں ان کے کندھوں پر یہ ذمہ داری آتی ہے. دیکھیے جو ایران سے 2 بندے آئے ہیں, ذہن میں رکھ لیجئے کہ مسعود پزشکیان کے بعد ان دونوں میں سے ایک پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ ہوگا ایرانی سیاست کا. دوسری طرف آپ دیکھیے تو امریکہ سے جو 3 بندے ہیں ان میں جے ڈی وینس, آپ کو پتا ہے کہ اگلا الیکشن جو ہے وہ چونکہ وائس پریزیڈنٹ ہے, اگلا الیکشن اس سے ہی لڑنا ہے, وہ بھی پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ ہیں فیوچر کے. دونوں ڈیلیگیشنز پر ایک اخلاقی ذمہ داری پڑ رہی ہے کہ یہ جب اپنا پریزیڈنشل الیکشن کی جو کمپین شروع کریں گے اگلی دفعہ میں, تو اپنے آپ کو جو سوراخاب کا پر اپنے کیپ میں لگائیں گے وہ اس صورت میں ہوگا کہ دیکھیں جی ہم گئے تھے اسلام آباد اور وہاں سے پیس ود آنر, امن لے کر آئے تھے. تو اس لحاظ سے بھی دونوں کی کوشش یہی ہوگی کہ کوئی نہ کوئی ایسا پرامن ایگریمنٹ کر کے اسلام آباد سے جائیں تاکہ اس کو وہ